जब लटकाने की देर होगी, जैसे आप इसको लटकाओगे तो जिस मकसद के लिए आपने किया है, जिस गरज के लिए किया है, जिस काम के लिए किया है, जिस भी किसी के लिए किया है, तो उस ही वक्त फौरन अपना असर दिखाएगा और आप अपने आंखों से देख लोगे और आप तो ये कहोगे यार ये तो मौजिज़ा था। आप हैरान हो जाओगे, ऐसे हैरान हो जाओगे कि आप लोगों ने इस जैसा करिश्मा पूरी जिंदगी में नहीं देखा हुआ होगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानु सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक नकश मुबारक देने जा रहा हूँ, लेकिन ये एक ऐसा नकश है कि जिसने आजमाया है तो अल्लाह ने कर दिखाया है। यानी कहने का मतलब ये है कि ऐसे लोग होते हैं कि वो अपने पीछे बहुत कुछ छोड़ जाते हैं, या दुनिया के हवाले से बहुत सारा माल छोड़ जाते हैं, या इल्म के हवाले से बहुत सारा कुछ छोड़ जाते हैं, या कोई हुनर के हवाले से, यानी कोई अगर आलिम है तो वो पीछे अपना इल्म छोड़ता है, अगर कोई मालदार है तो वो अपने पीछे माल छोड़ता है, अगर कोई हुनरमंद है यानी कोई भी हुनर हो, किसी भी काम का हो, किसी भी तरह मैकेनिक हो, इंजीनियर हो, कोई भी हो, तो वो अपने पीछे छोड़ देते हैं। ये एक ऐसा नकश है कि पीरों का पीर, पीरों का बादशाह, उनका बताया हुआ ये एक नकश है। सिर्फ और सिर्फ वो एक नाम से बना हुआ है, अल-बासितो। ये नकश मुबारक अल-बासितो के बारे में बात करने वाला हूँ, और अल-बासितो ये अल्लाह जल्ल शानहू के सिफती नाम में एक नाम है। इनका आसान, इंतहाई आसान तरीक़ाकार है, और इनका लिखने का तरीका बताता हूँ, लेकिन इससे कोई भी आप हाजत मांगोगे, कोई भी हाजत लिखोगे नीचे और किसी भी चीज़ के गरज से लिखोगे, तो लिखने से पहले पहले अल्लाह जल्ल शानू आपका मुराद पूरा कर देगा, और अल्लाह जल्ल शानू आपके दुनिया का हर काम कर देगा। तरीक़ाकार आप सुन लीजिएगा। उससे पहले इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखेगा, वीडियो को लाइक करेगा और कमेंट में अपना नाम और अपने सिटी का नाम ज़रूर लिखे। ये बहुत ज़रूरी है। कोई भी वीडियो में डालता हूँ तो अक्सर भाई और बहन दरमियान में ही छोड़ देते हैं, तो नुकसान उनका होता है, मेरा नहीं होता। बाद में ये गिला करते हैं कि मैंने फ़लान वजीफ़ा आजमाया और फ़लान नकश आजमाया, लेकिन उसने काम नहीं किया। काम क्यों नहीं किया? उसने पूरा वीडियो नहीं देखा है, बस। अच्छा, तो मेरे भाइयों, सबसे पहले आप लोगों ने बावुज़ू होना है। बावुज़ू होने के बाद 5 मरतबा आप लोगों ने दरूद इब्राहिमी जो आप नमाज में पढ़ते हो ये आपने पढ़ना है, और 5 मरतबा सूरतुल फातिहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाह को अल्हम्दु के साथ जोड़ना है, मिलाना है, ठीक है। अच्छा, 5 मरतबा सूरत फातिहा और 5 मरतबा दरूद शरीफ आप लोगों ने पढ़ लिया। पढ़ने के बाद किसी भी तरह का सी हो, पिन हो, बाल पिन हो, किसी भी चीज़ से, अगर ज़ाफ़रान और घर के गुलाब हुआ तो सोने पे सुहागा होगा, लेकिन अगर कोई नहीं है तो कोई मसला नहीं है। कोई भी कलर का सी हो, कोई भी कलर का पिन हो, बाल पिन हो, पॉइंटर हो, कोई भी हो। बाद में लोग सवाल करते हैं, इसलिए पहले से बताता हूँ, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ लाल, रेड, जो मेरे पीछे बैकग्राउंड है, इस तरह का कलर आप लोगों ने इस्तेमाल नहीं करनी है, बस। इसके अलावा किसी भी तरह का कलर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोगों ने उठाना है। उठाने के बाद स्क्रीन के ऊपर ये नकश मुबारक में लगा देता हूँ और तरीक़ाकार भी समझा देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने लिखना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर अल्लाह जल्ल शानहू का नाम है राइट कोने पे ऊपर वाले, और दूसरे कोने पे ऊपर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, तो आपने लिखना है मोहम्मद। उनके बाद मेरे भाई, नकश लिखते वक्त अल-बासितो तरतीबवार से आप लोगों ने सारा इसको पूरा करना है, लेकिन लिखते लिखते अगर शादी के लिए आप लिख रहे हैं तो अपने माइंड में शादी का सवाल कर ले, अल्लाह से दुआ कर ले। अगर कारोबार के लिहाज से लिखना है
وہ بھی بتاؤں گا کہ کہاں رکھنا ہے، کس طرح رکھنا ہے، لیکن پہلے سن لیجئے گا۔ کاروبار کے لحاظ سے لکھنا ہے تو آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ میرا یہ فلان دکان ہے، فلان کاروبار ہے، فلان تجارت ہے، فلان بزنس ہے، اس میں ترقی چاہتا ہوں، کامیابی چاہتا ہوں۔ آپ دولت کے لیے لکھنا چاہتے ہیں، مجھے اللہ 1,00,000 1 کروڑ جتنا آپ کی ضرورت ہے، ضرورت کے مطابق ہی نہیں کہ مجھے 1,00,000 چاہیے اور میں اللہ کو کہتا ہوں اللہ مجھے 1 ارب دے دے، 1 کروڑ دے دے، تو وہ پھر نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ میرے بھائی آپ کے گھر میں کسی بھی طرح کا لڑائی ہے، جھگڑا ہے، دشمنی ہے، کوئی بھی چیز ہے نا، ٹھیک ہے، تو ان کے بارے میں آپ لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا آپ نے سوال بھی کر لیا اور نیچے لکھنا بھی ہے۔ مطلب اگر آپ شادی کے لیے یہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے کہنا ہے کہ میں فلان بن فلان کا بیٹا، میں فلان لڑکی اور بنت فلان سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، شادی کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اس کو جائز کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اگر ناجائز کے لیے ہوا تو ایک کام بھی نہیں کرے گا اور دوسرا وبال دنیا اور آخرت میں آپ لوگوں کے اوپر ہے، اس سے میں بروز ذمہ ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جس طرح آپ لوگوں نے اوپر نام لیا اور میں ان کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو نیچے جب آپ نکش لکھ لو تو نیچے آپ لوگوں نے یہ کہنا ہے یا اللہ فلان لڑکی فلان کی بیٹی مجھے چاہیے، میں نام یہ ہے اور میرے امی کا نام یہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جب آپ لکھ لو تو اپنے پاس آپ لوگوں نے رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جیسے آپ اپنے پاس اس طرح نہیں رکھنا ہے، ترتیب بتاتا ہوں۔ یہ آپ لوگوں نے لکھ لیا، لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے ان کو پول کر لینا ہے، جیسے پول کر لو لمبا سا، ٹھیک ہے۔ تو ان کے اوپر کوئی بھی آپ کے پاس خوشبو ہو، دنیا کا کوئی بھی خوشبو آپ لوگوں نے اس کے اوپر لگانا ہے۔ لگانے کے بعد پھر آپ ان کو بند کر لیں۔ بند کرنے کے بعد اینڈ میں 5 مرتبہ سورۃ الفاتحہ اور 5 مرتبہ درود ابراہیم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اس کے اوپر پھونک مارنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو کسی بھی درخت، ایسا درخت جہاں پر ہوا وغیرہ لگتا ہو، آپ لوگوں نے سفید کپڑے پہ اور سفید دھاگے سے اور ان کے بعد شاپر چڑھانا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایسا شاپر چڑھانا ہے کہ اگر یہ 1 مہینہ پانی میں رہے تو یہاں تک اس نقش تک پانی نہیں پہنچنا چاہیے۔ اس طرح آپ لوگوں نے ان کو بند کر لینا ہے اور کسی بھی درخت پر آپ لوگوں نے لٹکانا ہے۔ صرف لٹکانے کی دیر ہوگی، جیسے آپ اس کو لٹکاؤ گے تو جس مقصد کے لیے آپ نے کیا ہے، جس غرض کے لیے کیا ہے، جس کام کے لیے کیا ہے، جس بھی کسی کے لیے کیا ہے، تو اس ہی وقت فوراً اپنا اثر دکھائے گا اور آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ لو گے اور آپ تو یہ کہو گے یار یہ تو معجزہ تھا۔ آپ حیران ہو جاؤ گے، ایسے حیران ہو جاؤ گے کہ آپ لوگوں نے اس جیسا کرشمہ پوری زندگی میں نہیں دیکھا ہوا ہوگا۔ لیکن اگر آپ لوگوں نے غلط طریقے سے اس کو استعمال کیا تو وہ بال ایسے ہوگا، آپ کے بچوں پر اثر آ سکتے ہیں، آپ کے اوپر خود اثر آ سکتے ہیں، کسی بھی طرح کوئی بھی نقصان آپ کا ہو سکتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، خدا را میں آپ لوگوں کو منت کرتا ہوں کہ میرا کسی بھی وظیفے کو، کسی بھی نقش مبارک کو آپ لوگوں نے غلط استعمال نہیں کرنا ہے اور نہیں مجھے ان لوگوں کے لیے اجازت ہے۔ اور اکثر لوگ مجھے کمنٹ کرتے ہیں یا واٹس ایپ میں بتاتے ہیں کہ پیر صاحب ہمیں اجازت دے دو۔ ہر اس بھائی اور اس بہن کو اجازت ہے اور اس عمل کا جس ویڈیو میں عمل ہے اور اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے کمپلیٹ دیکھا ہوا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔